से कहा कि मुझे कहीं लेकर ही मत जाओ, समझ रहा, मैं जितनी देर रहूंगा यही रहूंगा, अच्छा लग रहा है। बिल्कुल दो चीजें पहले भी सुनी और आम आदमी भी सुनी, सफाई इस्लाम का हिस्सा है। अत्तहारतु निस्फुल, मुसलमान गंदा कैसे रहता है ये समझ में नहीं आता है। दुनिया की दूसरी कौमें वो गंदगी फैलाती है, मुसलमान को तो 5 मरतबा वुजू करके बदनी एतबार से भी साफ रखा गया, और मुसलमान को तो ये कहा गया कि सफाई पाकीज़गी आधा ईमान है, आधा ईमान है। हम चाहे खूबसूरत फ्लैट में रहते हो, मिट्टी के मकान में रहते हो, लकड़ी के मकान में रहते हो, लेकिन सफाई इस्लाम का हिस्सा है। आज कोरोना फैल रहा है, कोरोना के फैलने की वजह गंदगी भी है, मलेरिया के फैलने की वजह गंदगी भी है, टाइफाइड के फैलने की वजह गंदगी भी है। तो घर को साफ रखें, अपने आप को साफ रखें। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक बात याद आ गई कि नबी के बदन पर जो ड्रेस होता था, तो हदीस में मिलता है कि 70 पैबंद लगे होते थे, लेकिन हदीस में ये भी मिलता है कि पैबंद तो लगे होते थे मगर मैला नहीं होता था। साफ सुथरे रहो। हमको देखकर किसी दूसरे को, गैर को, हिंदू को, काफिर को हमको देखकर घिन ना आए, बल्कि हमको देखकर उसे खुशी हो। क्या हो? एक चीज औरतों को कहूंगा, बस आखिरी हदीस का जुमला। क्या नबी ने फरमाया? बहुत अजीब बात नबी ने फरमाई, ज़य्यिनू बुयूतकुम, नबी के अल्फाज, अपने घरों को सजाओ। तब आप बोलेंगे नबी ने ये भी बताया होगा मार्बल कौन सा लगाओ। जब नबी कह रहे हैं कि घरों को सजाओ, तो फिर नबी ने ये भी बताया होगा लाइट कौन सा लगाओ, फर्श कौन सी लगाओ, सोफा कौन सा दो, है ना? नबी ने ये बताया होगा ना? हाँ बताया है। नबी के वो अल्फाज कह के बात करम कि नबी ने कहा ज़य्यिनू बुयूतकुम, अपने घरों को सजाओ। काहे से सजाओ? बिस्सलाति व बिलकुरआन, नमाजों से सजाओ, कुरान की तिलावत से सजाओ। मेरी बहनों, जो इस घर में रहेंगी, मैं उनसे भी कह रहा हूँ, मैं उनसे भी कह रहा हूँ कि नबी ने कहा ये खूबसूरत मार्बल का नाम घर नहीं है, ये खूबसूरत लाइटिंग का और झूमर का नाम घर नहीं है, ये खूबसूरत पेंटिंग का नाम घर नहीं है। घर सुकून का नाम होता है, घर सुकून का नाम होता है, घर अमन का नाम होता है। आप अगर चाहती हो कि घर में सुकून रहे, रहमतें रहे, बरकतें रहे, खुशियां रहे, तो मैं मेरा पैगाम नहीं, नबी का पैगाम दे रहा हूँ। नबी ने कहा कि जिस घर में नमाजें नहीं होती, जिस घर में कुरान की तिलावत नहीं होती, नबी ने कहा है कि वो घर कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान। वो घर क्या है? कब्रिस्तान। तो अब अगर खूबसूरत बंगला बनाया, रो हाउस पर बंगला बनाया, समंदर के किनारे पर बंगला बनाया, शानदार बंगला बनाया, और अगर उस बंगले में नमाज और तिलावत नहीं है, मुसलमान का घर है, तो नबी की निगाह में और नबी के अल्फाज में वो घर कब्रिस्तान है। इसलिए आपने देखना, कई लोग आपको ऐसे मिलेंगे कि बड़े बड़े उनके बंगले हैं, मगर वो कहते हैं मुफ्ती साहब वहां जाने को दिल ही नहीं बोलता है। कई लोगों से सुनेंगे, कई लोग आपको ये कहते हुए मिलेंगे खूबसूरत घर है, कई लोग ये कहते हुए मुफ्ती साहब सुकून ही नहीं है, रातों को नींद ही नहीं आती है। मैं हंसते हंसते कहता हूँ अक्सर कि मैं एक साहब के बंगले में गया, शानदार बंगला, समंदर के किनारे, मस्त, एकदम मस्त बंगला। मैं मस्त सोया, सुबह उसने उठाया, तब मैं उठा, और सुबह जाते जाते मुझसे कह रहा मुफ्ती साहब दुआ करना। मैंने कहा क्या दुआ करना तेरे लिए, बोल, आज जो बोले मैं वो दुआ करूँगा। कहा कि मुफ्ती साहब दुआ करना, नींद नहीं आती। अरे मैंने बोला यार, तेरा इतना अच्छा बंगला, तेरा इतना अच्छा बेडरूम के मैं तो बहुत सोया, और तू कहता है अरे बोले नहीं आती। जी हाँ, अगर घर में नमाजें नहीं होगी, अगर घर में कुरान की तिलावत नहीं होगी, नबी कह रहे हैं कि वो घर वीरान कब्रिस्तान है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह के पैगाम को, नबी के पैगाम को समझ लो। औरतें मेरी बात को सुन रही, औरतें भी समझ ले कि घरों में कुरान की तिलावत को जिंदा करेंगे। कहो इंशाअल्लाह, सब बोलो, घरों में कुरान की तिलावत को जिंदा करेंगे। कहो इंशाअल्लाह। घरों में नमाजों को जिंदा करेंगे। कहो इंशाअल्लाह, करेंगे इंशाअल्लाह। खैर, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ इस घर के ओपनिंग के मौके पर, इफ्तिताह के मौके पर हम आए, और इसको भी बजाय जश्न के हमने दीन का माहौल बना दिया है। तो इंशाअल्लाह ये जो मजलिस है और ये जो लम्हात गुजरे हैं, ये भी हमारी इबादत में लिखे जाएंगे। कहो इंशाअल्लाह। तो हम दुआएं देते हैं, सब आए हैं,
تو سب کا ایک اخلاقی فرض بھی بن جاتا ہے کہ جب ہم کو دعوت دی گئی ہے تو ہم جس کے گھر میں آئے ہیں ہم اس کو دعائیں دے کر جائیں، ہے نا؟ کیا دعائیں دے کر جائیں کہ میرے مولا اس گھر کو سکون کا، برکت کا، رحمت کا، امن کا ذریعہ بنا دے. زور سے آمین. کیونکہ اس گھر کتنا ہی شاندار ہو، اگر اس میں سکون نہ ہو تو پھر وہ گھر نہیں رہتا ہے. تو دعائیں کریں، اور میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ میرے مولا سب کو اپنی ضرورت کے مطابق تو بہترین رہنے کے لیے گھر کا انتظام، آمین. کیونکہ گھر سب کی ضرورت ہے اور اس کا انتظام بھی کرنا چاہیے، فکر بھی کرنا چاہیے، اور اس کی فکر کرنا، محنت کرنا یہ کوئی غلط بھی نہیں ہے. لیکن گھر سکون کا ذریعہ بنانا ہے تو اس گھر میں نمازوں کو اور قرآن کی تلاوت کو زندہ کرنے کی کوششیں کریں. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے آج کی اس مجلس کو اللہ بے انتہا کو آمین. اور آخری جملہ یہ بھی کہوں گا کہ کوئی حالات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. کیوں؟ راحت اندوری کا ایک شعر تھا کہ اپنا خالق اپنا مالک افضل ہے. کیا ہے؟ اپنا خالق اپنا مالک افضل ہے. آتی جاتی سرکاروں سے کیا لے کچھ بگاڑے، صرف تم اپنا کنیکشن مضبوط کرو، ہے نا؟ کہاں سے؟ ارے بولو، اللہ سے کنیکشن مضبوط کر لو. کوئی بھی آئے، کوئی بھی جائے، کوئی بھی بیٹھے، کوئی بھی گرے، کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم اپنا کنیکشن اللہ سے مضبوط کر لیں، انشاءاللہ دنیا کی زندگی کا بھی صحیح سکون نصیب ہوگا. اور مرنے کے بعد تو مسلمان کا تو مسئلہ ہے کہ دونوں ہاتھ میں لڈو ہے، کوئی ٹینشن نہیں. اس لیے سارے ٹینشن دماغوں میں سے نکالو، اور ٹینشن کو نکالنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنا رشتہ، اپنا تعلق اپنے خالق سے، اپنے مالک سے مضبوط کرو. کتنی ہی کام ہو، کیسی ہی ضرورت ہو، کتنی بھی نیند آ رہی ہو تو عشاء کی نماز اگر رات کو کتنی بھی تھکے ہو، کتنی بھی نیند آ رہی ہو تو بغیر پڑھے کے مت سو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہیں وہ رات آخری رات نہ ہو جائے. اس لیے سونے کی دعا میں سونے کا لفظ نہیں ہے. میں بار بار کہتا ہوں سونے کی دعا میں سونے کا لفظ نہیں ہے، سونے کی دعا میں مرنے کا لفظ ہے. سونے کی دعا کس کس کو یاد ہے بتاؤ ذرا، پڑھو. کیا ہے؟ اللہم بسمک اموت و احیا. اب یہ جو دعا ہے نبی نے بتایا اللہم بسمک اموت و احیا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے اے اللہ آئی ایم سلیپنگ. اس کا مطلب اے اللہ میں سو رہا ہوں یہ مطلب نہیں ہے. حالانکہ دعا کا کی ہے سونے کے، لیکن پوری دعا میں سونے کا لفظ ہے نہیں، سلیپنگ کا لفظ ہے نہیں. اللہم بسمک اموت، اے اللہ میں مر رہا ہوں. دعا کا ہے مرنے کی ہے کیا؟ کہ مرنے کی بھی کوئی دعا ہے؟ دعا ہے سونے کی، لیکن لفظ کیا ہے؟ مرنے کی. تو کیوں؟ اس لیے کہ آدمی جب سوتا ہے، میں اکثر میرے بیان میں سمجھاتا ہوں کہ سوتا نہیں ہے، اصل میں مر جاتا ہے. اور جب آدمی سوتا ہے تو یہ روح، یہ نفس، یہ جان اللہ کے دربار میں پہنچ جاتی ہے. اور جب صبح ہوتی ہے تو یہ جان اجازت مانگتی ہے، اے اللہ بہار سے آئی تھی واپس بہار جاؤں. یہ جان اجازت مانگتی ہے، اب اجازت مل گئی تو آ جاتی ہے. اب پھر صبح اٹھ کر 9 بجے یہ اور اجازت نہیں ملی تو لوگ کہتے ہیں ہو ہی نہیں سکتا. رات میں تو 11 بجے تک کہ ہم نے ساتھ میں سگریٹ پی. تو مرنے کی تیاری کریں گے انشاءاللہ. آج بڑا پیغام دیتا جا. آپ بولیں گے یار یہ پاگل مفتی ہے مرنے کا پیغام دیتا ہے. تو کریں گے تیاری انشاءاللہ. زور سے درود شریف پڑھ لیجیے.